यहाँ ये बात कहना चाहती हूँ कि इंसान होने के नाते औरत के हक बराबर है। लोग जब ये कहते हैं ना औरतों के हुकूक, तो मुझे तकलीफ होती है। मैं इंसानों के हुकूक कहती हूँ। मैं किसी की सिनफ से कोई बरतर और किसी की सिनफ से कोई कमतर नहीं हो जाता। बरतर और कमतर आदमी अपने ख्याल, अपने एहसास, अपने इल्म, अपने अमल, अपने बर्ताव से होता है। आपका भी जिंदगी में बहुत कभी वास्ता पड़ा होगा कि जिन्हें हम समझते हैं कि ये लोग अनपढ़ हैं, वो ऐसी अच्छी दानिश की बात करते हैं जो बहुत से पढ़े लिखों को नहीं सूझती। तो गोया जिंदगी में तजुर्बा सिखाता है। मेरे नज़दीक हम एक अजब तरह के खफगी के माहौल में जिंदा हैं। औरतें खफा हैं कि उनकी हक तलफी हो रही है, जायज़ है, और मर्द इसलिए खफा हैं कि इन्हें ये मजाल कि हमारे सामने ये कहें कि हक तलफी हो रही है। अच्छा, पहली बात यह है कि हुजूर आप क्यों खफा होते हैं? आपके हक मुझे नहीं मिलेंगे। हर इंसान का एक अपना हक है, और अगर उसे उसका हक मिल जाएगा तो दोनों खुश हैं। जिंदगी, याद रखिएगा मेरी इस बात को, कि फरमाइशों की फेहरिस्त नहीं होती। जिंदगी इम्कान की बात करती है, पॉसिबिलिटीज की, इम्कान की बात करती है, क्योंकि इम्कान से मौके पैदा होते हैं। अगर आप किसी को इम्कान ही नहीं देंगे तो उसको कभी मौका नहीं मिलेगा। तो किसी की आंखों पे पट्टी बांध दीजिए और फिर कहिए कि तुम्हें सीधा रास्ता चलना नहीं आता। बात है। तो पट्टी उतारिए और उसे समझाइए कि आपकी समझ में सीधा रास्ता क्या आता है। और अगर वो आपसे पूछना चाहे तो एक मुकालमे की इजाजत दे दीजिए। आपके माशरे में मुकालमा है ही नहीं। इस वक्त पाकिस्तान का अलमिया ये है कि हम मुकालमा नहीं करते एक दूसरे से। हम इल्ज़ाम लगाते हैं, इंतकाम लेने के इरादे करते हैं, हम अपनी बड़ी ताकत का इजहार करते हैं, मगर दूसरे को कुछ नहीं समझते। इस न समझने में जो दूसरा है वो खुद को कमतर, खुद को इस बात का मुरिद समझता है कि उसके साथ जो होना चाहिए था वो नहीं हुआ। हम अपनी अक़लियतों को, हम उन सब लोगों को जिनकी ज़बान हमसे मुख्तलिफ है, जिनका मज़हब हमसे मुख्तलिफ है, जिनकी नस्ल हमसे मुख्तलिफ है, वो इंसान तो मुख्तलिफ नहीं है ना, वो उतने ही बराबर के इंसान हैं। आपकी कॉन्स्टिट्यूशन में आपकी अक़लियतें शहरी की हैसियत से कम नहीं हैं। तो औरत गरीब को क्यों आपने एक शहरी का हक भी नहीं दिया? और दूसरी बात यह है कि आपने देखा है जब आपके घर का बच्चा कोई बिल्कुल सही चीज मांग रहा होता है और जिद कर रहा होता है, तो आप उसे कहते हैं टॉफी खाओगे? अम्मा ने हलवा बनाया। नहीं, वो हलवा नहीं मांग रहा, वो शायद कहानी की किताब मांग रहा है, खिलौना मांग रहा है, बाहर जाने की इजाजत मांग रहा है, क्योंकि गली में बहुत से बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, वो उनमें शामिल होना चाहता है। वो टॉफी से नहीं बहलेगा। माशरे में आप एक हद तक किसी को बहला सकते हैं, मगर उसके हक छीन कर उस पर हुक्मरानी नहीं कर सकते। ये लिख के रख लीजिए। बिल्कुल दरअसल बात है। बात सिर्फ ये होती है कि जो इंसान है वो महसूस भी करता है, वो सोचता, और रस्मी तालीम बहुत बड़ी चीज़ है, मगर याद रखिए ज़िंदगी भी बहुत इल्म देती है, तजुर्बा बहुत इल्म देता है। आप जिस माशरे में ज़िंदा हैं उसका बर्ताव, उसका तौर तरीक़ा आपको ज़िंदा रखता है। इस वक्त बहुत शिकायत औरतों से चंद लफ्ज़ों के ऊपर है कि उन्होंने ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किए। जब औरतों तक ये बात पहुंचती है तो वो खफा होती हैं कि हमारी बात को सही तौर पर नहीं समझा गया। जब वो खफा होती हैं तो उनका लहजा तल्ख हो जाता है, उनकी आवाज़ बुलंद हो जाती है। इससे वो खेलते हैं क्योंकि वो आपको गुस्सा दिलाना चाहते थे। इस गुस्सा दिलाने में जो
ان کا منشا ہے، جو ان کے اندر بات ہے، وہ پوری ہونے لگتی ہے۔ بڑے صبر کی ضرورت ہے، اور عورت سے زیادہ صبر کرنا کسی کو نہیں آتا۔ اور میں ایک بہت معمولی طالب علم ہوں زندگی کی، اور میری سمجھ میں یہ آیا ہے کہ اگر آپ کے الفاظ مناسب ہیں، جو آپ کی تہذیب سے، آپ کے عام روزمرہ کے محاورے سے ٹکراتے نہیں ہیں، تو بات قابل قبول ہو جائے گی۔ اور اگر آواز میں اجنبی الفاظ آ جائیں گے تو ان سے اپنی مرضی کے مطابق کھیل لینا بہت اچھا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ عورتیں بے حد صحیح بات کرتی ہوں اپنے حق کی، بہت صحیح بات کرتی ہوں، زندگی میں کچھ حق ان کو بھی ہو کہ ان کی زندگی کیسے گزرے۔ میں اور آپ تو خوش نصیب ہیں، بڑے شہروں میں رہتے ہیں، پڑھے لکھے گھروں میں پیدا ہو گئے، یہ خوش نصیبی ہے، اس میں کوئی ہماری کوشش نہیں تھی۔ لیکن اکثریت خواتین کی وہ ہے جو زندگی میں بے حساب محنت اور کوشش کرتی ہیں، اور ان کی زندگی میں معافی چاہتی ہوں جانوروں سے بھی بدتر گزرتی ہے۔ بالکل بالکل ٹھیک آپ ہے۔ اپنے گھر کی دودھ دینے والی بھینس کو اتنا نہیں مارتے، لیکن عورت پر تشدد کر لینا بہت آسان ہے۔ عزت مردوں کی ہے، قتل عورت ہوتی ہے۔ بعض باتیں میری سمجھ میں نہیں آتی ہے، جو عزت کے معاملے میں خون کر دینے کا معاملہ ہے، جو انگریزی جو ہماری مادری زبان ہے اس میں ہم عام طور پر آنر کلنگ کہتے ہیں۔ اگر میں کسی کی عزت ہوں تو وہ سب سے پہلے میری عزت کا پاس کرے نا۔ یہ تو بہت آسان بات ہے کہ آپ کہہ دیجئے، اور پھر اس کے آپ جانتے ہیں کہ جو صورتیں ہیں، میری سمجھ میں یہ آیا ہے کہ وہ جان بوجھ کر غصہ دلاتے ہیں تاکہ ان کے اندر کی بات اپنے طور پر وہ صحیح سمجھنے لگیں کہ دیکھا یہ تو بالکل ہماری بات سنتی نہیں، ان کو بات سننا نہیں۔ ایسا نہیں ہے، ایک عمر سنیے آپ کی بات۔ اور جو آپ نے تاریخی حوالے دیے وہ بہت اچھے ہیں، قائد اعظم کی تقریروں سے اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے کہا وہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا جس کی عورتیں اس سفر میں شریک نہیں ہوں گی۔ اور جو آپ کا آئین ہے اس میں کہیں نہیں لکھا ہے کہ عورتوں کے حق آدھے ہیں یا عورتوں کی زندگی میں شرکت آدھی۔ دین نے تو کہیں نہیں کہا۔ میں پھر اپنی بات دہراؤں گی، میں اپنی زندگی میں کوئی اور کام کرتی ہوں، ایک پرانا پاپی استاد ہوں۔ آپ اگلی نسل کے لوگ ماشاءاللہ سے ان اداروں میں کام کرتے ہیں جو ترقی کی طرف لے جائیں، جو فکر میں تبدیلی لانا چاہیں۔ استاد اور آپ کوئی بہت دور نہیں ہے۔ فکر سب سے بڑی چیز فکر کی تبدیلی، اور ہم یہ کیوں تمنا کر رہے ہیں کہ صرف عورت کی فکر بدل جائے؟ یہ تو ناانصافی کی بات ہے۔ آپ بھی بدلیں، میں بھی بدلوں، سفر ہمارا مل کے گزرے گا۔ اس لیے یہ جو ہمارے ہاں وہ جو انگریزی میں پولیٹیکل سائنس میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ادرز، دوسرے، ہم میں نہیں ہے دوسرے، تو عورت دوسری نہیں ہے، اجنبی نہیں ہے، مریخ سے نہیں آئی، وہ اسی دنیا کی ہے، اسی ماحول کی ہے۔ آپ اس کو اس کا حق دے دیجیے۔ اور ناحق کو جتنا غصہ آتا ہے اتنا طاقت والے کو غصہ آ نہیں سکتا، کیونکہ ان کی طاقت کسی دوسرے کے حق چھیننے سے بڑھ رہی ہے۔